नाज़रीन आदाब, मैं हूँ युसरा और आप देख रहे हैं MMC न्यूज़ इंडिया। नाज़रीन, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप सच्ची और अच्छी खबरें सबसे पहले देख सकें। नाज़रीन, हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं डॉक्टर मुमताज़ आलम रिजवी साहब। नाज़रीन, आज हम आलमी खबरों से मुतालिक कुछ खास बातचीत करेंगे। मुमताज़ साहब, माइनॉरिटी मीडिया सेंटर में आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। जी शुक्रिया बहुत बहुत। मुमताज़ साहब, अज़रबैजान और आर्मीनिया में जो जंग शुरू हो गई है, इन दोनों के दरमियान जो जंग शुरू हो गई है, ये पूरी दुनिया के लिए कितना बड़ा ख़तरा हो सकता है, इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही अफसोसनाक ख़बर आ रही है और जिस तरीके से एक दूसरे पर अज़रबैजान और आर्मीनिया इन दोनों ने जो एक दूसरे पर हमला करना शुरू किया है, इससे ख़बर ये आ रही कि अब तक तकरीबन 9,000 लोग हलाक हो गए हैं, जिसमें फ़ौजियों की तादाद ज़्यादा है और दोनों तरफ से है। ख़बर ये भी आ रही है कि कुछ पुराने वीडियोज़ डाले जा रहे हैं और उसमें सदाकत नहीं, लेकिन बहरहाल गुज़िश्ता 6 दिनों से ये मामला है और इसमें रूस ने भी पेशकश की है और दूसरी आलमी बरादरी ने भी कि इस मसले को हल किया जाए। मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ा ख़तरा है। कुछ तो न्यूज़ चैनल इसको तीसरी आलमी जंग करार दे रहे हैं, जो मैं नहीं समझता कि ऐसा कुछ है, क्योंकि ये बहुत छोटे छोटे मुल्क हैं और जब सोवियत यूनियन ख़त्म हुआ 1990 में, 91 में इस किस्म के छोटे छोटे ममालिक बने और उनमें से ये दोनों मुल्क हैं। और ये जो पूरा झगड़ा है युसरा साहिबा, ये दरअसल अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान ये निगोर नौ काराबाग का एक इलाक़ा है जहाँ पे ईसाइयों की तादाद जो है वो ज़्यादा है और ये मुस्लिम नहीं है, मुस्लिम कम है। लेकिन जब ये आज़ाद हुए मुल्क तो उसमें कहा जा रहा है कि ये अज़रबैजान के हिस्से में था, लेकिन वहाँ के लोग अज़रबैजान के साथ नहीं जाना चाहते क्योंकि अज़रबैजान जो है वो मुस्लिम मुल्क एक तरीके से अक्सरियत वाला मुल्क है, जबकि आर्मीनिया जो है वो गैर मुस्लिम है, तो इसलिए ये इस तरफ रहना चाहते हैं। तो इसी पे को लेकर के, इसी मसले को लेकर के, और ये झगड़ा देखिए आज़ादी से पहले का, यानी इन ममालिक के आज़ादी से पहले का है। जैसा कि आज शकील हसन शमसी ने अपने एडिटोरियल में इसकी तफसीलात भी बयान की है कि ये 1986 से 87 से इसका झगड़ा शुरू हो गया था और दोनों एक दूसरे पर हमलावर भी होते रहे हैं और ये झगड़ा अब इस हद तक आ गया है कि आप देखिए कि काफ़ी लोग हलाक किए गए हैं, मिसाइलें दागी जा रही हैं। ये भी खबर आ रही है कि कई हेलीकॉप्टर और जहाज़ पर भी हमला किया गया है। बहरहाल ये बहुत ही अफसोसनाक है। और जहाँ तक दूसरे ममालिक का ताल्लुक़, आपने कहा कि इसका क्या असर पड़ेगा, तो उसकी वजह यह है, देखिए कि अज़रबैजान के साथ जैसे कहा जा रहा है कि टर्की खड़ा है, पाकिस्तान भी उसके सपोर्ट में आ रहा है और कुछ ममालिक हैं, तो इसी तरीके से आर्मीनिया के हिमायत में भी जो और ममालिक हैं, जिसमें इजराइल को हम कह सकते हैं या अमेरिका को कह सकते हैं, या और इस किस्म के दूसरे ममालिक जो हैं वो उनके साथ खड़े बताए जा रहे हैं। तो इसलिए भी ये कहा जा रहा है कि हो सकता है कि इस मामले में एक ये बड़ी शक्ल कोई इख्तियार कर ले, लेकिन अभी तक यही है कि लोग यही चाहते हैं कि मसला बातचीत से हल हो, क्योंकि जंग जो है वो किसी मसले का हल नहीं है। जी मुमताज़ साहब, रूस ने बातचीत के रास्ते खोले थे, लेकिन ये दोनों ममालिक नहीं गए, आखिर क्यों नहीं गए? देखिए, रूस ने ये पेशकश की है और मेरे ख़्याल से रूस का ये अच्छा कदम है, क्योंकि रूस ही पहले एक तरीके से अगर देखा जाए तो इन ममालिक का हुक्मरां रहा है, कंट्रोल में रहा है, वो इन चीज़ों को जानता है। तो रूस ने बातचीत की बात की थी और कहा था कि अगर दोनों मुल्क आ जाएं तो हम बातचीत के ज़रिए इस मसले को हल करें, और दोनों ने इनकार कर दिया। आलमी बरादरी ने भी इसकी पेशकश की थी, लेकिन उसे भी ठुकरा दिया गया। और अज़रबैजान का ये कहना है कि चूँकि हमारी ज़मीन पर कब्ज़ा है और हम उसको लेना चाहते हैं,
اس میں کچھ انٹرنل پالیٹکس بھی ہوگی. بہرحال یہ جو صورتحال ہے یہ خطرناک ہے، اور ہم بھی یہی چاہیں گے کہ اس مسئلے کو بات چیت سے ہی حل کیا جائے، کیونکہ جنگ کسی کا مسئلے کا حل نہیں ہے. اور اگر جیسی خبریں آ رہی ہیں، اگر اس میں صداقت ہے کہ 9 سے 10 ہزار لوگ مارے گئے ہیں، جس میں بڑے پیمانے پر شہری بھی مارے گئے ہیں، اور بڑے اس سے زیادہ کہیں زیادہ فوجی مارے گئے ہیں، جیسا کہ میزائلیں داغی جا رہی ہیں، پورا شہر کا شہر جو ہے، پورا ملک کا ملک پریشان ہے. اور وہاں کی آبادی مثلا آذربائیجان کی اگر آپ دیکھیں تو پورے ملک کی آبادی صرف 1 کروڑ ہے، یعنی اتر پردیش کی ہمارے 22 کروڑ آبادی ہے. تو آپ سمجھ لیجئے کہ صرف یو پی کی اگر ہم بات کریں تو اس کا کتنا چھوٹا سا، یعنی کسی ایک شہر کے برابر ملک ہے. اگر وہاں میزائل سے حملہ کیا جائے گا، وہاں پہ اس قسم کی چیزیں ہوں گی، جنگ ہوتی ہے، تو پھر آپ سوچئے کہ وہاں پہ کتنے لوگ بچیں گے اور اس کا کیا عالم ہوگا. یعنی اگر دیکھا جائے تو دلی سے بھی چھوٹا آذربائیجان ہے، اور یہی صورتحال آرمینیا کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ دونوں کو چاہیے کہ وہ بات چیت کریں. ابھی خبر آئی ہے کہ آرمینیا نے امریکہ سے بھی رابطہ کیا ہے اور دوسری ایجنسیوں سے. تو بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ یہ سلسلہ کہاں تھمتا ہے. ترکی جو ہے وہ مسلسل آذربائیجان کے ساتھ ہے، اور بہرحال جو بھی ہے میں سمجھتا ہوں کہ بات چیت سے ہی مسئلے کو حل کرنا چاہیے. ممتاز صاحب، اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے عالمی برادری کو نہیں آگے آنا چاہیے؟ نہیں بالکل، اور انہوں نے پیشکش بھی کی ہے، بات چیت کے لیے کہا ہے. اور جہاں کہیں بھی اس قسم کے حالات پیدا ہوتے ہیں تو اس میں جو بڑی طاقتیں ہیں، جو عالمی برادری ہے یا اقوام متحدہ ہے یا اس قسم کے، وہ آگے آتی ہیں. اور چونکہ ان دونوں نے جو جنگ بدلی کا ایک معاہدہ ہوتا ہے کہ جنگ نہیں ہوگی. مثال طور پر آپ ہمارے ہاں لے لیجئے ہند اور چین جس طریقے سے دراندازی کر رہا ہے اور قبضہ کر رہا ہے، تو جب زیادہ قبضہ کرے گا اور حملہ ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ جواب دیا جاتا ہے. جبکہ مسلسل آپ دیکھیں کہ چین جو ہے وہ ہمارے ساتھ زیادتی کر رہا ہے، ہمارے اندر دراندازی کر رہا ہے، ہمارے لوگوں کو مار پیٹ رہا ہے. تو یہ چیز ہوتی ہے. تو اس میں عالمی برادری بھی بولتی ہے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ بات چیت سے ہی مسئلہ حل کیا جاتا ہے. مطلب ہمارے لوگ بھی 20 فوجی آپ کو معلوم ہوگا کہ مارے گئے تھے. اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ ہندوستان نے بڑھ کے بات چیت کا سلسلہ شروع کیا. اب بھی بات چیت ہو رہی ہے، جبکہ چین مسلسل دراندازی کر رہا ہے. تو یہ بات چیت ہی لیکن مسئلے کا حل ہے. تو اسی لیے جو عالمی برادری کہہ رہی ہیں، یا جس طریقے سے روس سامنے آیا تھا اور دونوں ملکوں کو ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھال کر کے اپنی زمین پر، یعنی رشا دعوت دی تھی کہ آئیں دونوں ملک کے وزرائے خارجہ اور بیٹھ کر کے بات کر لیں اور بات چیت سے مسئلے کو حل کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک صحیح چیز ہے، اور اس پہ دونوں ملکوں کو عمل کرنا چاہیے تاکہ امن قائم رہے. جنگ میں پھر کہوں گا کہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. اس سے سوائے یہ کہ دونوں ملکوں کا نقصان ہوگا اور دونوں ملکوں کے لوگ ہلاک ہوں گے، مارے جائیں گے. یہ اچھی بات نہیں ہے. اور پھر اس کے بڑی سیاست بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ پھر گول بندی ہوگی. پھر جو آرمینیا کے ساتھ ملک ہیں وہ اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے، جو آذربائیجان کے ساتھ ہیں وہ آذربائیجان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور پھر ایک پورا نیٹ ورک بنے گا. اور پھر وہ جو ایک بات کہی جا رہی ہے عالمی جنگ، حالانکہ میں پھر بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن پھر بھی دیکھیے کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ بہت بڑا بارود ہوتا ہے اور اس میں ایک چنگاری جو ہے اس بارود کو بلاسٹ کر دیتی ہے. تو چونکہ ماحول تو دیکھیے دنیا کے صحیح نہیں ہے. ایسے میں اگر یہ تھوڑی تھوڑی چیزیں جو ہیں وہ بڑھتی جائیں اور خدا نخواستہ کوئی ایسی بڑی چیز ہو جائے تو یہ عالمی پیمانے پر بھی اس کا نقصان ہوگا. ایسے حالات میں کہ جب کرونا کی وجہ سے پوری دنیا پریشان ہو گئی، تباہ ہو گئی، معاشی اعتبار سے ٹوٹ گئی، کاروبار رک گئے، ایک دوسرے کے ہاں آنا جانا بند ہو گیا، امپورٹ ایکسپورٹ بند ہو گیا. تو ایسے میں اگر یہ جنگ بھی سامنے آتی ہے اور اس سے حالات بگڑتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ عالمی سطح پر جانی اور مالی دونوں کا نقصان ہوگا. جی ممتاز صاحب، بہت بہت شکریہ. جی شکریہ بہت بہت.
नाज़रीन आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थे डॉक्टर मुमताज़ आलम रिजवी साहब। नाज़रीन आज हम उनसे आलमी खबरों पर कुछ खास बातचीत कर रहे थे। अज़रबैजान और आर्मीनियम के दरमियान जो जंग शुरू हो गई है, हम उस पर कुछ खास बातचीत कर रहे थे। तो नाज़रीन हम फिर हाजिर होंगे कुछ बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए MMC न्यूज़ इंडिया और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया। खुदा हाफिज़।